अमल करने वाला बना दे। तो साढ़े मुअज़्ज़ज़ मेहमान साढ़े दिलों की धड़कन हज़रत मौलाना कारी मुहम्मद हनीफ़ साहब रब्बानी तशरीफ़ ले आ चुके हैं, आन लगे ने। तो उन्होंने कबल मैं तिलावत कुरान मजीद वास्ते दावत देना साढ़े भाई डॉक्टर एजाज साहब उन्होंने बेटा हाफिज़ अब्दुर रहीम मुहम्मदी साहब आन और आके तिलावत कुरान मजीद सुनो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्न फी खल्क़िस समावाति वल अर्दि वख्तिलाफिल लैलि वन्नहारि लआयातिन लिउलिल अलबाब الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف